सलाम दोस्तों। आज हम बाइबल की एक निहायत गहरी और चैलेंजिंग कहानी में होता लगाने जा रहे हैं जो अब्राहम की ईमान की आजमाइश के बारे में है। ये एक ऐसी कहानी है जो हमें इस हकीकत के करीब ले जाती है कि खुदा पर भरोसा करना क्या मानी रखता है, यहाँ तक कि जब वो हमसे हमारी सबसे गहरी ख्वाहिशों और उम्मीदों को कुर्बान करने के लिए कहे। जब हम पैदाइश 22 में दाखिल होते हैं तो अब्राहम और सारा खुदा के वादे की मुजज़्ज़मा तकमील से लुत्फ अंदोज हो रहे हैं। उनका तवील इंतजार के बाद पैदा होने वाला बेटा इसहाक उनकी आंखों के सामने परवान चढ़ रहा है। हर दिन खुदा की वफादारी की याद दिलाता है। हर मुस्कुराहट और हर कहकहा उसकी कुदरत की गवाही देता है। लेकिन इस खुशी के मौसम में खुदा अब्राहम से एक ऐसा हुक्म देता है जो यकीनन उसे अंदर तक हिलाकर रख देता। अपने बेटे को ले लो, अपने इकलौते बेटे जिससे तुम मोहब्बत करते हो, इसहाक को, और मोरा के इलाके में जाओ और उसे वहां एक पहाड़ पर, जिसकी मैं तुम्हें निशानदेही करूंगा, सुख्तनी कुर्बानी के तौर पर पेश करो। ये पैदाइश 22 आयत 2 है। क्या आप तस्वुर कर सकते हैं कि अब्राहम के दिल में कैसा कर्ब होगा? वो उलझन, वो सवालात, वो गम। ये वही वादे का बेटा था, वो बच्चा जिसका उसने दहाइयों तक इंतजार किया था, और अब खुदा इससे कह रहा था कि वो इसे छोड़ दे, इसे कुर्बान दा पर कुर्बानी के तौर पर रख दे। ये एक ऐसा मुतालबा है जो समझ से बालातर है। लेकिन अब्राहम का जवाब इससे भी ज्यादा हैरान कुन है। अगली सुबह सवेरे वो इसहाक लकड़ी और आग के साथ रवाना हो जाता है, इस यकीन के साथ कि किसी ना किसी तरह, किसी ना किसी रास्ते से खुदा खुद मुहैया करेगा। जब वो पहाड़ पर चढ़ रहे थे तो इसहाक ने वो सवाल पूछा जो यकीनन अब्राहम की बेल को चीर दिया होगा। सुख्तनी कुर्बानी के लिए बजा कहाँ है? ये पैदाइश 22 आयत 7 है। और एक ऐसी ईमान भरी यकीन दहानी के साथ जो आप ही को हैरान कर दे, अब्राहम जवाब देता है, मेरे बेटे, खुदा और सुख्तनी कुर्बानी के लिए बजा मुहैया करेगा। आखिरी लम्हे जब अब्राहम छुरी उठाता है, खुदा मुदाखलत करता है। वो कहता है, लड़के पर हाथ मत उठा। अब मैं जान गया कि तुम खुदा से डरते हो, क्योंकि तुमने अपने बेटे, अपने इकलौते बेटे को मुझसे रोका नहीं। पैदाइश 22 आयत 12। और वही झाड़ियों में अब्राहम को एक मेंढा मिलता है जो अपने सीमों से फंसा हुआ था। खुदा की तरफ से मुहैया करदा कुर्बानी, इसके प्यारे बेटे का नाम और बदल। दोस्तों, ये कहानी इंसानी तारीख में सबसे अजीम मोहब्बत के अमल की पेशगोई है। सदियों बाद एक पहाड़ी पर जिसे गालगथा कहा जाता है, खुदा हतमी बरवा मुहैया करेगा, यानी अपना बेटा यसू मसीह। जिस तरह इसहाक ने कुर्बानी के लिए लकड़ियां पहाड़ पर उठाकर ले जानी थी, इसी तरह यसू अपना सलीब उठाएगा। जिस तरह अब्राहम अपने प्यारे बेटे को कुर्बान करने के लिए तैयार था, इसी तरह खुदा अपने इकलौते बेटे को दुनिया के गुनाहों के लिए देगा। जब यसू ने कहा, तुम्हारे बाप अब्राहम में मेरा दिन देखकर खुशी मनाई, और उसमें इसे देखा और खुश हुआ, तो वो इसी लम्हे की तरफ इशारा कर रहे थे। अब्राहम खुश था। इसे खुशखबरी की एक झलक दी गई, इस अजीम कुर्बानी का पेश फहमा जो खुदा खुद हमारी नजात के लिए देगा। लेकिन यह कहानी इस बात की भी एक गहरी तस्वीर है कि खुदा पर भरोसा करने का क्या मतलब है, खास तौर पर जब बात हमारी सबसे गहरी खुशियों और कीमती चीजों की हो। ये एक पुकार है सपुर्दगी की, इस बात को कबूल करने की कि जो नेमतें खुदा हमें देता है, उन्हें हल्के हाथों से थामें, ये जानते हुए कि वही असल फराहम करने वाला और संभालने वाला है। मुझे अपनी जिंदगी के इस इब्तिदाई वक्त की याद आती है जब मैं यसू के साथ अपने सफर में था और उसकी मोहब्बत का एहसास मुझे मगलूब कर गया था।
جب میں سلیب پر غور کر رہا تھا، یہ سوچ کہ وہ فرشتوں کی فوج کو بلا کر خود کو بچا سکتا تھا، لیکن اس نے میرے گناہوں کے لیے مرنے کا انتخاب کیا، اس نے مجھے گھٹنوں پر گرا دیا۔ میں نے اس رات گھنٹوں ایک تنہا جگہ پر گزارے، روتے اور عبادت کرتے ہوئے، اس خدا پر حیران ہوتے ہوئے جس نے میرے لیے اپنے بیٹے کو دے دیا۔ یہی قربانی کا اصل جوہر ہے۔ یہ زبردستی کی سپردگی نہیں، بلکہ خوشی کے ساتھ ان تمام چیزوں کو چھوڑ دینا ہے جو ہمیں عزیز ہیں، یہ جانتے ہوئے کہ خدا کی محبت خود زندگی سے بہتر ہے۔ یہ اس حقیقت کو تسلیم کرنا ہے کہ ہر اچھی نعمت اسی کے ہاتھ سے آتی ہے اور وہ ہماری مکمل وفاداری اور بھروسے کے لائق ہے۔ جب کہانی اپنے اختتام کو پہنچتی ہے، ہم ابراہیم کی ایمان کا ثمر دیکھتے ہیں۔ خدا اس سے اپنا وعدہ دہراتا ہے کہ وہ اسے برکت دے گا اور اس کی اولاد کو ستاروں اور ریت کی ذرات کی مانند بے شمار بنا دے گا۔ اور یہاں تک کہ سارہ کی وفات کے غم میں بھی ابراہیم اپنے ارد گرد کے لوگوں کی عزت اور مہربانی کا تجربہ کرتا ہے۔ یہ ایک گواہی ہے اس کے زندگی میں خدا کے فضل کی۔ تو اس کا آج ہمارے لیے کیا مطلب ہے؟ سب سے پہلے یہ ہمیں خدا کی بے مثال محبت پر حیران ہونے کی دعوت دیتا ہے، جس نے اپنے بیٹے کو بھی نہ بخشا بلکہ ہم سب کے لیے اسے دے دیا۔ اگر آپ نے کبھی یسوع کے نجات بخش فضل کا تجربہ نہیں کیا، تو میں آپ کو دعوت دیتا ہوں کہ آج ہی اس کی طرف رجوع کریں۔ وہی برہ ہے جو دنیا کے گناہ اٹھا لے جاتا ہے، آپ کی گہری ترین ضرورت کے لیے حتمی بندوبست۔ دوسرا، یہ ہمیں دعوت دیتا ہے کہ ہم اپنی سب سے قیمتی خوشیوں اور خوابوں کے ساتھ خدا پر بھروسہ کریں۔ آپ کا اسحاق کیا ہے؟ آپ کی زندگی میں سب سے عزیز چیز کیا ہے؟ وہ چیز جسے اب شاید بہت مضبوطی سے تھامے ہوئے ہیں۔ خدا آپ کو دعوت دیتا ہے کہ اسے قربان گاہ پر رکھ دیں، اس پر بھروسہ کریں کہ وہ بھلا ہے اور اس کے منصوبے آپ کے اپنے منصوبوں سے بہتر ہیں۔ یہ آسان نہیں ہے، یہ ایک قربانی محسوس ہو سکتی ہے، لیکن جب آپ قابو چھوڑ کر اس کی مرضی کے آگے سر تسلیم خم کر دیں گے تو آپ کو ایک ایسی گہری خوشی اور سکون ملے گا جس کا آپ نے کبھی تصور بھی نہیں کیا تھا۔ آپ دریافت کریں گے کہ خدا وفادار ہے، کہ وہ ایسے طریقوں سے مہیا کرتا ہے جن کا آپ نے کبھی تصور بھی نہیں کیا تھا، اور یہ کہ اس کی محبت سب سے قیمتی تحفہ۔ بس اس خدا سے وابستہ رہیں جو عطا کرتا ہے اور واپس لے لیتا ہے۔ وہ خدا جس کی رحمتیں ہر صبح نئی ہوتی ہیں۔ دنیا کی چیزوں کو ہلکے سے تھامیں اور اس کے وعدوں کو مضبوطی سے پکڑیں جو اس کے کلام میں ہیں، اور اس پر مسلحت یقین کے ساتھ کہ جیسے اس میں ابراہیم کے لیے ایک مینڈھا مہیا کیا، اسی طرح اس نے مسیح یسوع میں آپ کے لیے ہر چیز مہیا کر دی ہے۔